और मोहतरम मेरे छोटे भाई नदीम खादम साहब, मेरे छोटे भाई ज़ुबैर गुल साहब और उनसे भी छोटे अरशद रिचाल साहब, स्टेज पे बैठे हुए प्रेस क्लब के ऑफिशियल्स और मेहमान, मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं पाकिस्तान प्रेस क्लब का शुक्रगुजार हूँ क्योंकि आप पहली बार यहाँ मेरी कंस्टिट्यूएंसी में तशरीफ लाए हैं। मैं यहाँ पे काउंसलर रहा हूँ इस सेंट्रल वार्ड में और गद्दी नशीन आपके सामने यहाँ पे बैठे थे और मैं फख्र से कहता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह नदीम खादम साहब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में मेरा जिक्र किया। भाई द आप मुझे बुजुर्ग कहते हैं, इन हजरात के सामने आप बुजुर्ग कह सकते हैं, लेकिन जहां बीबियां हूं वहां पे आप बुजुर्ग नहीं कह सकते। ये मेरा एक असूल है। तो आप प्यारे भाई और शेर है, सच्ची बात ये है। लेकिन मैं प्रेस क्लब के यहाँ पे बानी मुबीन चौधरी साहब बैठे हैं, अजहर जावेद साहब, सिद्दीकी साहब, जो लोग मुझे बहुत अरसे से जानते हैं। मैं जो कुछ हूं, जो मेरा तजर्बा, जो मेरा कॉन्फिडेंस, जो कुछ भी है, वो मैं आपको सच्ची बात ये बताऊं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये इन बुजुर्गों की वजह से है, क्योंकि इन्होंने जो मुझे तालीम और तरबियत और जो सपोर्ट बचपन से की और जहां तक मैं पहुंचा हूं आज भी, और जो मेरी सक्सेसेस हैं वो कुरैशी साहब, वो इनकी वजह से हैं। दो तीन बातें मैं जल्दी जल्दी, क्योंकि मुझे एहसास है कि इफ्तारी का वक्त है। मैं नदीम खादम साहब का, एमपीए साहब का शुक्रगुजार हूँ। सच्ची बात यह है, ये नहीं कि उन्होंने यहाँ पे बड़े खूबसूरत अंदाज में मेरा जिक्र किया, लेकिन एक्चुअल ये जितनी तारीफ है ये उनके लिए है, क्योंकि जिस तरीके से एक मेरे टेलीफोन कॉल पे जिस तरह इन्होंने ये जो काम किया था, बच्ची हमारी है, रोदरम की है, जिस तरीके से इन्होंने उसको, यानी अगर कानून के जरिए जाते हैं तो पुलिस, फिर जनाब कोर्ट्स और पता नहीं क्या क्या, और ये जिस तरह बैरिस्टर आबिद साहब ने ये कहा है ना कि ये जिस तरह इनकी गन्स वाकई इनके पास होती हैं, लेकिन वो किसी गलत तरीके के लिए नहीं इस्तेमाल करते, वो एक्चुअली अपनी कौम को, अपने लोगों को उनकी खिदमत के लिए इस्तेमाल करते हैं। सो दैट्स वेरी गुड। ज़ुबैर गुल साहब इक्वली, जितनी भी बरतानिया के मेरे जितने कंप्लेंट्स होते हैं, और ये हमेशा उन कंप्लेंट्स को फॉलो करते हैं, बल्कि मैं इनका शुक्रगुजार हूं कि सच्ची बात यह है कि समटाइम्स फैमिली में होते हैं, अपने काम छोड़ के ये ब्रिटिश पाकिस्तानियों के लिए जो काम करते हैं, तालियों के साथ इनका शुक्रिया। अरशद रिचाल वाकया शेर है, वाकया शेर है। और कभी कभी मुबीन चौधरी साहब को शायद गुस्सा आ जाए कि ये इनके नुमाइंदे हैं और इनके मालकान जो हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि जो सच्चा बंदा आता है वो डट जाता है और डट के हमेशा काम करता है। तो वी आर वेरी प्राउड दैट ही इज इलेक्टेड। और मेरे सीनियर दोस्त यहाँ पे, मिर्जा साहब कहाँ गए? वो आए थे जनाब, सीनियर जर्नलिस्ट। सो वी आर वेरी ग्रेटफुल टू यू सर, ग्रेटफुल टू एवरीवन। राजा फरियाद साहब हैं, शाह साहब हैं, हमारे जो लोकल जितने भी काजी साहब बैठे हैं, जितने भी जर्नलिस्ट हैं, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। पॉलिटिशियंस, लेट मी से फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच टू दी स्पॉन्सर्स। तालियों के साथ कम से कम इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। और अगर बैरिस्टर आबिद ना हो तो कोई महफिल सज सकती नहीं, और सच्ची बात ये है। और जो साहब बैठे हो, यू मस्ट बी वेरी प्राउड ऑफ हिम, लेकिन असा भी बड़े प्राउड है कि सारा भरा है तो माशाल्लाह अच्छे काम करना। थ्री थिंग्स आई वांट टू से वेरी क्विकली। आपको पता है कि रमजान मुबारक के महीने में बहुत सारे अगर आप टीवी ऑन करें तो इमेजेस, पाकिस्तान के तो हालात होते रहते हैं, लेकिन सीरिया में जो जुल्म हो रहा है, वहां पे जितना कत्ले आम हो रहा है, तो मैं इंशाल्लाह अगले हफ्ते वेडनेसडे एक डेलीगेशन के साथ लेबनान जा रहा हूं, जहां पे जो सीरियन बच्चे हैं उनकी मदद करने के लिए, ताकि उनकी तालीम और तरबियत के लिए वहां पे भी और बरतानिया लाने के लिए भी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। दूसरी बात,
میں سمجھتا ہوں کہ جو سب سے غریب اور سب سے مظلوم مسلمان جن کو دنیا کے کسی بڑے لیڈر کو کرنا چاہیے تھا، وہ تو چاہیے تھا کہ سعودی عربیہ کے کنگ عبداللہ یا کوئی OIC یا جو عرب لیگ ہے وہ اپنی ایمرجنسی میٹنگ بلا کے برما میں جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائے. وہاں پہ جن لوگوں کے پاس ای میلز ہیں، آپ نے وہ ہریفک پکچرز دیکھی ہیں. تو میں نے اپنی گورنمنٹ کو بھی لکھا ہے، امبیسڈر کو بھی لکھا ہے، ہاؤس آف لارڈز میں پارلیمنٹری کوسچنز بھی جو ہے وہ میں نے پٹ ڈاؤن کیے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایک پارلیمنٹیرینز کی ڈیلیگیشن وہاں جا سکے، جس میں میں پہلے تو امبیسڈر سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں اور پھر برما جا کے جو برمیز مسلمان ہیں، اگر ہم کچھ اور نہیں کر سکتے تو کم از کم آواز اٹھانے کے لیے وہاں پہ. اور یہ بڑا ضروری ہے کہ جب تک کیمپین کمیونٹی نہیں چلائے گی، آج پتہ نہیں کیا ہو گیا، اتنا یعنی دکھ ہوتا ہے کہ مسلم امہ کے جو لیڈران ہیں وہ اپنی کسی پتہ نہیں مجبوری میں ہیں یا کسی مستی میں ہیں، لیکن اتنا ظلم ہوا ہے کہ 20-25 ہزار مسلمانوں کو ذبح کیا گیا ہے، ان کو جلایا گیا ہے، ان کے بچوں کی لاشیں اگر آپ دیکھیں، میرے جرنلسٹ بھائیوں کے پاس وہ تصویریں موجود ہیں، تو یعنی بندہ صرف دیکھ کے ہی آنسو جو ہے وہ بہنے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس لیے دعا کریں کہ ہمیں اللہ ہمت دے کہ ان مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ ہم کچھ کر سکیں. تیسری بات، پریس کلب کے بائی دی وے میں ایک بات کرنا چاہتا تھا کہ میں پریس کلب کے ساتھ میرا تعلق شروع سے ہے، اس وقت سے کہ بانی پریس کلب مبین چودھری جو ڈیلی اصحاف کے ایڈیٹر ہیں، کھڑے ہو جائے تالیوں کے ساتھ، آپ کو ایک سچی بات یہ ہے کہ مبین چودھری صاحب صرف ایک اکیلی آواز تھی، اور پھر میں نے اس پریس کلب کو آہستہ میں نے دیکھا کہ آج ماشاءاللہ یہ سب سے بڑی وائس جو ہے وہ بن چکے ہیں اور سب سے زیادہ ایکٹیو. اور یہ بھی ایک تاریخی کام بیرسٹر صاحب نے کیا ہے کہ لندن پاکستان پریس کلب کے شاکر قریشی صاحب، آپ لوگ یہاں پہ تشریف لائیں. اب میں ندیم خادم صاحب کو چیلنج کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ بہت اچھے سیاستدان بھی پاکستان کے ہیں، میں بات مانتا ہوں، لیکن رحمان ملک جیسے چور جو ہے وہ ہمیں نہیں چاہیے. وہ یہ رحمان ملک کا جو ٹیکس چوری کرنے کا ارادہ، یہ جو سمارٹ کارڈ یا کیا اس کو سمارٹ کارڈ جو اس نے انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور آج میں نے خبریں، کیونکہ کل پرسوں سے ہم اس کی مخالفت سر عام کر رہے ہیں، آج میں نے PTV پہ سنا ہے کہ صدر محترم فرما رہے، مجھے پتا ہے کہ صدر محترم کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ رحمان ملک کی پریس ریلیز ہوگی جو وہ چلا رہا ہے کہ صدر محترم نے کہا کہ سمارٹ کارڈ اس لیے ٹھیک ہے کیونکہ جو ہمارے پینشنرز پینشن ریسیو کرتے ہیں ان کو کہیں جا کے وہ قطار میں کھڑا نہ ہونا پڑے تاکہ ان کو گھر میں سمارٹ کارڈ کے ذریعے. بھائی اگر یہ بات صحیح ہے تو صدر محترم، یہ جو آپ کا نیکب کارڈ تھا، یہ سب سے دنیا کا موسٹ ماڈرن کارڈ تھا، جو سب اس پہ ساری انفارمیشن ہے. آپ خدا کے واسطے اسی کارڈ کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کی عزت کریں اور ان کی پینشن کریں. ہم اس سمارٹ کارڈ کو اس لیے کیونکہ یہ 75 پاؤنڈز خالی، یہ ہم سے بٹورنے کا طریقہ نہیں ہے، چوری کرنے کا خالی طریقہ نہیں ہے. سچی بات یہ میں آپ کو بتاؤں، پہلے بھی، اور آپ کو مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں، آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں جب ایئرپورٹ پہ وہ سکیننگ مشین لگی تھی اور فوٹو بنانے والی مشین لگی تھی تو سارے لوگ کہتے تھے کہ اب اتنا آسان ہو جائے گا آپ کے لیے
کہ آپ ایئرپورٹ پہ جب امیگریشن سے چیک کروائیں گے تو ہمیں پتا چل جائے گا کمپیوٹر پہ. یہ سچی بات ہے. لیکن ساتھ ساتھ وہ واشنگٹن ڈی سی میں بھی پتا جاتا ہے اور یہ